अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन किराम, क्या एक मुसलमान की पहचान मसलक से होती है या उम्मत से? क्या मुश्किल वक्त में हम फिरका देखेंगे या कलेमा? आज का मौजू निहायत हसास है, जज्बाती है और हर मुसलमान के दिल से जुड़ा हुआ है। इस वक्त अमेरिका, इजराइल और ईरान के दरमियान भयंकर जंग चल रही है। इसी दरमियान सुप्रीम लीडर को निशाना बनाए जाने की इत्तलात ने पूरी दुनिया में हलचल मचा दी है। बहुत से लोग कह रहे हैं कि सब कुछ कन्फर्म हो चुका है, हालात संगीन हैं और मंजरनामा बदल रहा है। लेकिन नाजरीन, इससे भी ज्यादा अफसोस की बात यह है कि हमारे भारत में खुद मुसलमान दो गिरोहों में बढ़ते नजर आ रहे हैं। एक तबका कह रहा है ईरान का साथ देना चाहिए, उसके लिए दुआ करनी चाहिए क्योंकि वो भी मुसलमान मुल्क है, जबकि दूसरा तबका कह रहा है हम क्यों दुआ करें, ईरान तो शिया मुल्क है, आयतुल्लाह अली खामेनाई शिया मसलक के बड़े रहनुमा थे, तो हम उनका साथ क्यों दे, उनके लिए दुआ क्यों करें? तो आखिर सही मौक़िफ़ क्या है? अहले सुन्नत वल जमात के उलमा इस बारे में क्या फरमाते हैं? क्या मसलक की बुनियाद पर दुआ रोकी जा सकती है या फिर इस्लाम हमें कुछ और सिखाता है? नाज़रीन किराम, आज मैं जज्बात नहीं बल्कि दलाइल पेश करूंगा। मैं आपके सामने चंद सुन्नी उलमाए किराम के बयानात रखूंगा एक एक करके, ताकि आप खुद सुने कि इस ताल्लुक से उनकी क्या राय है। लिहाजा आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, इसकी बिल्कुल ना करें, वरना पूरी बात सही तरह समझ में नहीं आएगी। और अगर आपको लगे कि यह बात उम्मत तक पहुंचनी चाहिए तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करें। तो आइए सबसे पहले बयान की तरफ चलते हैं। तवज्जो के साथ सुनिए और दिल को खुला रखिए। किसी ने कहा कि हम ईरान का साथ नहीं दे सकते, वो तो शिया हैं। तो मैंने कहा कि चलो आप नेतन्याहू का दे दो, वो तो सुन्नी है। अभी 1-2 माह कबल आयरन डोम की कहानियां ये दानिशवर हमें सुना रहे थे। वो कहते थे वहां चिड़िया भी अंदर नहीं जा सकती, लेकिन फिर दुनिया ने मिसाइल जाते देखे। कैसा खौफजदा किया हुआ था, नहीं नहीं नाकाबिले तस्खीर है, इसका मुकाबला नहीं हो सकता। वो आसमान से उतरे, क्यों उनका मुकाबला नहीं हो सकता? खुदा चाहे तो ममोले से शहबाज को लड़ा दे, वो तो अबाबीलों से हाथी मरवा देता है। तो अल्लाह जल्ला शानहू कमजोर नहीं हुआ, उसकी खुफिया तदबीरें अभी खत्म नहीं हुई और कभी खत्म नहीं होंगी। मेरे अल्लाह ने इस उम्मत के तने नाजुक के अंदर जिंदगी की लहरें पैदा कर दी हैं। अगरचे आज भी मायूसी के नारे लगाए जा रहे हैं, पैगंबरों ने जंगें लड़ी हैं, उसके नुकसान पैगंबरों ने उठाए, इससे क्या होता है? करबला खंडर नहीं बना था, लेकिन आज झंडे हुसैन के झूल रहे हैं, यजीद के तो नहीं झूल रहे। तो ये खंडर इसराइल बनने वाला है। आल इस्लाम ओ यालू वला योला अलई, इस्लाम सरबुलंद है, सरबुलंद रहेगा। इसलिए हमें पूरी कुव्वत के साथ ईरान के साथ खड़ा होना होगा। ये ईरान की लड़ाई नहीं है, ये उम्मत की लड़ाई है। ये उन 80,000 बच्चों का, बूढ़ों का, जवानों का बदला लेने के लिए खड़ी हुई है उम्मत, जिनको पीस दिया गया, उनके ऊपर नौहा भी नहीं पड़ने दिया गया। उन्हें तेल सप्लाई कर रहे हैं, अंदर से उनकी मुआवनत कर रहे हैं। कहते हैं वो तो शिया है। मैं कहता हूं जब जंग का मामला हो तो ये नहीं देखा जाएगा, फिर एक कौम की हैसियत से जंग करनी होगी। लेकिन वो गाजा में मारे जा रहे हैं, क्या वो सब शिया हैं? क्या वो शहीद हो रहे हैं, क्या वो सब शिया हैं? क्या दुश्मनों ने ये बात फैला करके वो मुसलमान जो कि दीन को समझते नहीं हैं, उन्हें गुमराह करने की कोशिश की। आज मैं एक चीज आपको बताना चाह रहा हूं कि ये कोई नई चीज नहीं है जो हो रही है आज दुनिया में, ये फैलने वाली है और क़यामत के करीब हम आ चुके हैं। हो सकता है दुनिया पूरी जंगों के लपेट में हो, जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कत्ल इतना बढ़ जाएगा कि 100 लोग हों तो 99 मर जाएंगे, एक बच जाएगा। कत्ल इतना बढ़ जाएगा, ये जंग की आग हो सकता है आसपास सब फैल जाए, जिसकी वजह से इस वबा में, इस बला में सब मुलविस होने लग जाएंगे। और एक बात ये भी याद रखो, चाहे जैसी भी हुकूमत, तारीख पूरी उठा करके देखना, जुल्म के बाद जो गुरूर और तकब्बुर में आकर फिरौन बनने की कोशिश करता है,
اس کا انجام اللہ تعالیٰ بہت بھیانک فرماتا ہے، بہت بھیانک انجام ہوتا ہے۔ اب کے ظالم بھی اپنے انجام کے بہت قریب آ چکے ہیں، انہوں نے ظلم اتنا کیا ہے، وہ بچوں کی آہیں، وہ عورتوں کی چیخیں کیا بارگاہ رب العزت میں نہ پہنچی ہوں گی؟ رب تبارک و تعالیٰ خود فرماتا ہے سَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ، ان قریب ظالم یہ دیکھ لیں گے کہ کس پلٹی میں اللہ تعالیٰ انہیں گرانے والا ہے۔ جو جال وہ اپنے دشمنوں کے لیے بنتے ہیں اللہ تعالیٰ اسی جال میں ان کو پھنساتا ہے۔ آج دیکھنا آپ تاریخ کی سچائیاں آپ کو اس بات کا جواب دیں گی۔ ظالم یہ سمجھتا ہے کہ میں خدا کے برابر ہو چکا، مجھے کوئی بھی ہلاک نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انما ایران کے سپریم لیڈر مولانا آیت اللہ علی خامنائی کی موت کی خبر نے پوری ملت اسلامیہ کو جھکجھور کر دیا ہے اور دکھ میں مبتلا کر دیا ہے۔ ان کا انتقال صرف ایران کی عوام کے لیے نہیں بلکہ پوری ملت کے لیے نقصان دائق ہے اور دکھ کی غم کی خبر ہے۔ ضرورت تھی ان کو آج ایران کی عوام کے لیے کہ وہ ڈھارس بنے رہتے اور ان کے سہارے ان کے دشا و نردوشوں کی ضرورت تھی، مگر امریکہ اور اسرائیل کی ظالمانہ کارروائی نے اور امریکہ کی ظلم اور بربریت نے ان کو شہادت کے مقام پر پہنچا دیا۔ امریکہ سالوں سے یہ چاہتا تھا اور خاص طور پر ٹرمپ اور اسرائیل کا پردھان منتری نیتن یاہو یہ دونوں چاہتے تھے کہ سپریم لیڈر کو ہم ختم کر دیں، اور ان لوگوں نے ختم ہی کر دیا۔ یہ امریکہ ہو اور اسرائیل یہ دونوں ظالم ہیں، جابر ہیں، اور یہ لوگ چاہتے ہیں ایران میں تختہ پلٹ ہو جائے، مگر ایران میں تختہ پلٹ کرنا ابھی اتنا آسان نہیں ہے۔ اب ایران کے لیے اور ایران کے پروکسی سنگٹھنوں کے لیے کرو اور مرو کی استھتی ہوگی، اور اب یہ جنگ اور زیادہ بھیانک ہوگی۔ پوری دنیا کو ٹرمپ نے جنگ میں جھونک دیا ہے، اور اس کا خمیازہ ٹرمپ نے پوری دنیا کو جھونک کر کے یہ بتا دیا ہے کہ وہ امن نہیں چاہتا بلکہ پوری دنیا میں اشانتی چاہتا ہے، اور یہ اشانتی یہ کوئی انسان کا کام نہیں ہے بلکہ یہ کام شیطان کا ہے۔ ناظرین کرام، تو آپ لوگوں نے علماء کرام کے بیانات سن لیے، سب نے کھل کر ایران کے ساتھ کھڑے ہونے کی بات کی، افسوس کا اظہار کیا اور کہا کہ ایسے حالات میں امت کو تقسیم نہیں ہونا چاہیے۔ اب ذرا دل پر ہاتھ رکھ کر سوچئے، کچھ لوگ آج بھی یہی کہہ رہے ہیں وہ تو شیعہ تھے، ہمیں کیا، ہمارا کیا لینا دینا۔ ارے بھائی، مسلک بعد میں دیکھ لینا، پہلے وقت کی نزاکت تو دیکھو۔ آج پوری دنیا میں اگر کوئی ملک ظالموں کو منہ توڑ جواب دے رہا ہے، اگر کوئی طاقت کھل کر مقابلہ کر رہی ہے تو وہ اکیلا ایران کھڑا ہے، اور دوسری طرف 57 اسلامی ممالک جنہیں ہم اسلامی دنیا کہتے ہیں، ان کی خاموشی آپ کے سامنے ہے۔ سوال یہ نہیں کہ کون شیعہ ہے اور کون سنی، سوال یہ ہے کہ جب ظلم ہو رہا ہو تو آپ کس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یاد رکھیے، جب آگ دوسروں کے گھر لگی ہو تو تماشا دیکھنا آسان ہوتا ہے، لیکن جب وہی آگ اپنے دروازے تک پہنچتی ہے نا، تب مسلک یاد نہیں آتا، تب صرف مدد یاد آتی ہے۔ آج اگر ہم نے صرف فرقہ واریت کی اینک پہن لی تو کل جب ہمارے اوپر مشکل آئے گی تو شاید ہم بھی اکیلے کھڑے ہوں گے۔ امت کا مطلب صرف نعرہ نہیں ہوتا، امت کا مطلب درد میں ساتھ دینا ہوتا ہے۔ سوچئے، سمجھئے اور فیصلہ جذبات سے نہیں بصیرت سے کیجئے۔ اللہ تعالی ہم سب کو حق بات سمجھنے اور اس پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔